मान कुल्लुहा रहमा, ये पूरी सूरह करीमा रहमत है जी। और ये वाहिद सूरा है तो हैरत अंगेज है, इसका एक एक लफ्ज हैरत अंगेज है। इस पर गुफ्तगू करने के लिए, इसकी तफसीर करने के लिए महीनों गुफ्तगू की जरूरत है जी। ये वाहिद सूरा है जो अल्लाह के एक नाम से शुरू हो रही है। बकिया जितनी भी सूरतें कुरान हकीम में है, अल्लाह के नाम के साथ शुरू नहीं हुई हैं। ये वाहिद सूरा है जो अल्लाह के एक नाम से शुरू हुई है। अर्रहमान से शुरू हुई, रहमान से शुरू हुई। कोई सूरा अल्लाह के नाम से शुरू नहीं हुई। अर्रहमान ये वाहिद सूरा है जो अल्लाह की इस सिफत के साथ शुरू हुई, और ये अल्लाह की सबसे अजीम सिफत है अर्रहमान। और इसकी खुसूसियत है, ये किसी और सिफत के साथ नहीं आती, सिर्फ एक ही सिफत के साथ आती है, रहीम के साथ आती, बकिया और किसी सिफत के साथ नहीं आती। अर्रहमान अर्रहीम जी। बकिया अर्रहमान किसी और सिफत के साथ नहीं आता। ये जो है या तो तन्हा आएगा या आएगा तो अर्रहीम के साथ आएगा, वरना किसी के साथ नहीं आता है। ये खुसूसियत है इसकी। और अल्लाह ने फरमाया अल्लमल कुरान, सबसे बड़ी रहमत अगर इंसानियत के ऊपर है तो वो कुरान की है, कुरान की तालीम है जी। सबसे बड़ी रहमत अर्रहमान अल्लमल कुरान, रहमान ने कुरान को सिखाया। इसका मतलब है सबसे बड़ी रहमत जो इंसानियत को दी गई है कि उससे बड़ी रहमत और कोई नहीं हो सकती, वो कुरान हकीम है। इसलिए इस सिफत के बाद फौरन अल्लमल कुरान कहा गया, अर्रहमान अल्लमल कुरान। इसके अंदर कैलकुलेटिंग अगर सामने रखें, कैलकुलेट करें तो एक अजीब व गरीब बात आपको नजर आएगी कि पहले जहां इंसानों की तख्लीक का बयान है, शम्स व कमर का बयान है, शजर का बयान है, गल्लों का बयान है, वगैरह वगैरह, इनके साथ 8 मरतबा फबी आला रब्बिकुमा तुकद्दिबान आया है। और पूरी सूरा में 31 बार है, 31 टाइम्स, 31 बार है पूरी सूरा में। अच्छा, जहां इंसान की तख्लीक, आसमानों जमीनों शजर वगैरह की बात कही गई, वहां 8 मरतबा आया है उसके साथ। अच्छा, और जहां जहन्नम का तस्करा आया है वहां 8 बार है, वहां 7 बार है। ये जहां इंसान की तख्लीक और सूरज और चांद वगैरह की बात कही गई है वहां 8 मरतबा है, और जहन्नम का तस्करा जहां किया गया है वहां 7 मरतबा है, और 2 मरतबा जन्नत का तस्करा किया गया। 2 जन्नतें ये, 2 जन्नतें ये, लिहाजा 8 वो 8 ये, तो 8 8 16, 16 8 24, 24 और 7 31 इज इक्वल टू 31। अल्लाह अकबर, ये अजीब गरीब कैलकुलेशन है। आप देखेंगे कि एक बयान के बाद यानी तख्लीक इंसान, उसके बाद 8 मरतबा फबी अय्या रब्बिकुमा तुकद्दिबान, फी उसके बाद अदाबे नार और जिक्र नार 7 मरतबा वहां, फिर 2 जन्नतों का तस्करा 8 बार, फिर 2 जन्नतों का तस्करा 8 बार। तो इसलिए कि जहन्नम के दरवाजे 7 हैं और जन्नतों के दरवाजे, जन्नत के दरवाजे 8 हैं। और जब 2 जन्नतें हैं तो वहां भी 8, यहां भी 8, 8 8, और तख्लीक इंसान 8 8 3 24 7, दिस इज इक्वल टू 31। ये बड़ी अजीब गरीब बात कही है। इससे ये पता चलता है पूरा कुरान मैथमेटिकल है। आप कोई एक लफ्ज हटा दें, जैसे आपको 4 लाना है, 4, तो आप 2 + 2 इज इक्वल टू 4। क्लियर है? अगर आप उसमें हटा दें एक को, 2 + 1 इज इक्वल टू 4 नहीं होता, 2 + 1 इज इक्वल टू 3 होगा। तो पूरा कुरान हकीम मैथमेटिकल है। आप कोई लफ्ज उठा करके उसका मुरादिफ, उसका सिनोनिमस नहीं, सिनोनिम नहीं रख सकते आप, उसका माना ही गलत हो जाएगा। पूरा कुरान मैथमेटिकल है। अल्लाह, एक अजीब बात एक मुफस्सिर ने कही है, कुल्लु मन अलैहा फान व यबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम। एक मुफस्सिर कहता है कि जब कुल्लु मन अलैहा फान कहो तो फौरन बोलो व औसिल था बिकौलिही ताला व यबका वजहु रब्बिका ज़ुल, जैसे बोलो कुल्लु मन अलैहा फान, फौरन बोलो व यबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम हत्ता यतबय्यन नक्सुल मखलूक़ी व कमालुल खालिक, ताकि
مخلوق کا نقص اور خالق کا کمال ظاہر ہو، اس لیے کہ المخلوق فان والرب باق، اور باقی رہنا کمال ہے اور فنا ہو جانا نقص ہے، کمی ہے. لہذا جیسے ہی بولو کل من علیہا فان فوراً ملا دو وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ. اللہ اکبر. اس لیے کہ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ مخلوقات سب ناقص ہیں اور کامل تو صرف اللہ کی ذات ہے. یہ بتایا گیا. اس کے بعد ایک عجیب بات فرمائی جا رہی ہے، یسألہ من فی السماوات والارض. کائنات میں جتنی چیزیں سب اسی سے مانگ رہی ہیں. اچھا، سب اسی سے مانگ رہی ہیں. جی، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک چیونٹی کو دیکھا، بارش نہیں ہو رہی تھی، وہ اپنا پیر اٹھائے ہوئے آسمان کی طرف دیکھ رہی تھی. موسیٰ نے کہا بارش ہونے والی ہے. تو کائنات کی ہر شے اسی سے مانگ رہی ہے. یسألہ من فی السماوات، ساری کائنات کی چیزیں اسی سے مانگ رہی ہیں. اچھا، مومن بھی مانگتا ہے؟ جی ہاں. کافر بھی مانگتا ہے؟ ہاں، وہ بھی مانگتا ہے. دونوں مانگتے ہیں. کیسے؟ مومن مانگتا ہے بلسان المقال اور کافر مانگتا ہے بلسان الحال. مومن تو اپنی زبان سے مانگتا ہے، میرے رب مجھے یہ چیز عطا فرما دے، اور کافر اپنی زبان سے نہیں بولتا. جب بارش نہیں ہوتی تو آسمان کی طرف دیکھتا ہے. مانگ ہی تو رہا ہے وہ، اگرچہ زبان سے نہیں بول رہا ہے، مگر حال یہ بتا رہا ہے کہ وہ اللہ ہی سے مانگ رہا ہے. اور آخر میں جب آدمی کا کوئی سہارا نہیں رہتا تو صرف ایک ہی سہارا یاد رہتا ہے، کسی بھی زبان میں اسے بولے ارے بھگوان، ارے فلاں، ایسا بولتا رہتا ہے. تو یسألہ من فی السماوات والارض، کائنات کی ہر شے اس سے مانگتی ہے. مومن مانگتا ہے بلسان المقال، بول کر کے، اور کافر مانگتا ہے بلسان الحال، حالت بتا رہی ہے کہ وہ مانگ رہا ہے. اللہ سے کون بے نیاز ہو سکتا ہے؟ سارے تو اس کے فقیر ہیں. اچھا، کل یوم ہوا فی شان، ہر لمحہ، کل یوم اے کل آن، کل وقت، ہر لمحہ اور ہر وقت وہ ایک کام میں ہے. کیا؟ ایک عیسائی سے مسلم سے مناظرہ ہوا تو اس نے کئی سوالات کیے. اس میں ایک سوال یہ بھی تھا، اس وقت تمہارا خدا کیا کر رہا ہے؟ کہا کہ ایک کام کیجئے. وہ کرسی پر بیٹھا ہوئے تھے، نیچے تھے. بولے آپ ذرا اٹھیے گا. بولے کیوں اٹھوں؟ کہا کہ آپ کے سوال کا جواب ہے. کہا کہ ٹھیک ہے، یہاں بیٹھ جائے جہاں میں بیٹھا ہوا ہوں. وہاں بیٹھ گئے اور یہ جا کر کرسی پر بیٹھ گئے. کہا کہ میرا رب یہی اب کرنا چاہ رہا تھا، تجھے کرسی سے نیچے، مجھے کرسی کے اوپر بٹھانا چاہتا تھا. تو کل یوم ہوا فی شان، ہر آن اس کا ایک کام ہے. کسی مریض کو شفا دے رہا ہے، یشفی مریضا، جی، اور کسی تندرست کو مریض بنا رہا ہے، کسی امیر کو غریب کر رہا ہے، کسی غریب کو امیر کر رہا ہے. اللہ اکبر. کسی جاہل کو عالم بنا رہا ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہر وقت کوئی نہ کوئی کام ہے. کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام. پتہ چلا وجہ ربک، وجہ سے مراد الذات مال وجہ، ذات چہرے کے ساتھ، چہرے کے ساتھ ذات، یہ مراد. پتہ چلا اللہ کا چہرہ بھی ہے. جی، یہی تو دیکھیں گے قیامت کے دن جنت میں، یہی تو دکھائی دے گا جس کا تذکرہ یہاں ہے. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ، یہ چہرہ نظر آئے گا. جی، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا چہرہ دکھائے گا اسے. جی، اور ہر بار یہ کہا گیا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اے گروہ جن و انس، تم اللہ کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. 31 بار کہا گیا، 31 بار.